डॉक्टर शादाब एहसानी साहब, मोहतरमा रजिया साहिबा और अफशा सैर साहिबा, जिनकी ये किताब मेरे हाथ में है, नदीम साहब। जिस किताब के लिए मैं ये नहीं कहूँगा कि मैंने सिर्फ पहले सफ़े से लेकर और कोई 20-25 सफ़ात मैंने इनके पढ़ लिए। ये ज़रूर कहूँगा कि पीटीवी के गेट से लेकर यूनिवर्सिटी के गेट तक मैंने पढ़ लिया। क्या करें, उसके बाद ताज़िए ठंडे हो गए। अगर ये तकरीब टूल प्लाजा पे हो रही होती तो शायद मैं पूरी किताब पढ़ लेता। यहाँ पढ़ने की कोशिश की तो चश्मा ऑफिस में भूल आया हूँ। तो मेरी कैफियत आप देख चुके होंगे। अफशा सैर साहिबा का ये ख्याल है कि देखें जी, आज के इस ज़माने में भी अदबी तकरीबात बहुत कम हो रही हैं। वो लोग ज़्यादातर मौसीकी की वजह से आ रहे हैं। बीबी आज भी ज़्यादातर लोग मौसीकी की वजह से आए। खान साहब फरहान रईस साहब, लेजेंड हमारे उस्ताद खान साहब रईस खान के साहबजादे। पाकिस्तान में इनसे बड़ा कोई सितार प्लेयर कोई नहीं है। इनके बराबर में उरूसा साहिबा बैठी हुई है, वहीद ख्याल साहब, इसके मौसीकी के लोग बैठे हुए हैं। वहाँ पर हमारे म्यूजिशियन बैठे हुए, सब टॉप के पीटीवी के। और जिस अंदाज में कारी साहब ने माशाल्लाह इतने सुर में नात पढ़ी, तो अकीदत अपनी जगह पे, मगर उसमें राग भी ज़रा ढूंढी, क्योंकि ये कोई अता ही नहीं पढ़ सकता। ये बाकायदे मौसीकी के रुमूज़ सीखने वाला ही कोई इस तरह की धुन जो है वो कर सकता है। तो मेरा ख्याल है कि अगर आपका ख्याल है कि अदब देखें, मगर इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। हम तो आए इस वजह से यहाँ पे इस महफिल में कि मुझे देखें, इतने बड़े यहाँ पर शायर बैठे हुए हैं, नक़ाद बैठे हुए हैं, अदब को समझने वाले। मैं तो कुछ भी नहीं, बड़े साजा यहाँ तशरीफ़ फरमाए। मैं जो किताब को थोड़ा बहुत मैंने पढ़ा, तो क्योंकि म्यूज़िक का आदमी हो तो मुझे तो लगा ही है, मुझे तो उसमें खूबी ये नज़र आई कि आपके अशार में मौसीक़ियत बहुत है। ठीक है ना? तो ये तो एक आपके जो कलाम है आपका इस किताब में, उसकी खूबी है ये। जिस अंदाज में आपने छोटी बहर पे ये अपने गज़लें लिखी हैं, भाई ज़्यादातर तो ख़वातीन जितनी भी शायरात हुए डॉक्टर साहब, उन पे तो वैसे ही ये इल्ज़ाम होता है कि उनका कलाम अपना नहीं होता। और फिर जनाब आली उस पर यह कि अगर फ़र्रुख निसार साहब महफिल में हो तो और मुसीबत आ जाती है। मगर मैं ये कह सकता हूँ कि अफशा सैर का कलाम अफशा सैर का अपना, क्योंकि वो कलाम जिसमें बहुत सारी इनकी मतलब मजम्मती कलाम है, कि जिसमें कहा है कि भाई बेवफाई और लोगों ने मेरे साथ नमक हरामी की सारी चीज़ें इसमें है, वो सब पीटीवी के प्रोड्यूसरों के लिए लिखा है इन्होंने। तो ये कलाम इनका अपना ही है। तो इसमें भाई आपको सनद देने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल मैं वसूख से लिख सकता हूँ, क्योंकि बहुत सारी शायद तो आपने की मेरे सामने थी। आप उठ के आ जाती थी किसी प्रोड्यूसर की शिकायत लेके कि देखिए उन्होंने मेरे साथ ये कर दिया, मेरा प्रोग्राम था मुझे नहीं दिया, और ये और मेरा टाइम कम कर दिया। दूसरी जो खातून होस्ट थी उनको ज़्यादा टाइम दिया। फिर थोड़ी देर आप बैठ के चाय के कप पे पूरी नज़म के खिलाफ लिखती थी। तो वही बात है। मगर ये कि भाई मुझे आपकी जो शायरी है ना, मैं जो इसमें चंद अशार जो मुझे अच्छे लगे। नदीम साहब, आपने बहुत खूबसूरत निज़ामत की और इसके लिए आपको मुबारकबाद पेश करना चाहूँगी। साहिब सदर प्रोफेसर शादाब एहसानी साहब, पाकिस्तान टेलीविज़न कराची सेंटर के GM अमजद हुसैन शाह साहब और प्रोफेसर कम आरा जाना होता है अगर शेरी मजमुआ कुर्बतों में फासले लाने में कामयाब हो सके। मेरे वालिदैन की ख्वाहिश थी कि मैं एक अच्छी शायरा बनूँ। कहते हैं कि माँ बाप जब इस दुनिया से चले भी जाएं, फिर भी वो यादों की सूरत दिलों में ज़िंदा रहते हैं, और हम सब उनकी दुआओं के हिसार में रहते हैं। तो पहले माँ के कलाम से ही पेश करना चाहूँगी। जैसे नुज़रत अब्बासी साहिबा ने बड़ा खूबसूरत कलाम मुंतखब किया मेरे लिए माँ के हवाले से, मेरी माँ के हवाले से, बाप के हवाले से, और बहुत कुछ लिखा, लेकिन इंतखाब जो किया है वो आपकी खूबसूरत समातों की नज़र करती हूँ कि शायद हर एक तेरे बिन अधूरी है,
شے ہر ایک تیرے بن ادھوری ہے، تو بھی ماں کس قدر ضروری ہے، تو بھی ماں کس قدر ضروری ہے، یوں تو ہر شے یہاں مکمل ہے، یوں تو ہر شے یہاں مکمل ہے، پھر بھی دنیا میری ادھوری ہے، پھر بھی دنیا میری ادھوری ہے، جب بھی گزری ہوں کرب سے وہاں بہت یاد آئی، جب بھی گزری ہوں کرب سے وہاں بہت یاد آئی، آج پھر ماں بہت یاد آئی، آج پھر ماں بہت یاد آئی، اس کے بن کب سکون ہوتا ہے، اس کے بن کب سکون ہوتا ہے، باپ گھر کا ستون ہوتا ہے، باپ گھر کا ستون ہوتا ہے۔ اور کچھ منتخب کلام میں نے آج کے پروگرام کے حوالے سے، تو سوچ تو ممکن ہے کہ پہچان نکل آئے، تو سوچ تو ممکن ہے کہ پہچان نکل آئے، شاید کہ پلٹنے کا بھی امکان نکل آئے، شاید کہ پلٹنے کا بھی امکان نکل آئے، اور بھولی ہوئی یادوں کو بھلانے میں کسی دن، بھولی ہوئی یادوں کو بھلانے میں کسی دن، گھر سے تیرے میرا کوئی سامان نکل آئے، گھر سے تیرے میرا کوئی سامان نکل آئے۔ اور شعر دیکھے گا کہ ملتے ہیں جو رستے میں ہمیں لوگ ہزاروں، ملتے ہیں جو رستے میں ہمیں لوگ ہزاروں، ان میں ہی سے شاید کوئی انسان نکل آئے، ان میں ہی سے شاید کوئی انسان نکل آئے۔ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اگر آپ کی اجازت ہو شاداب احسانی صاحب اور امجد حسین شاہ صاحب، مزید کلام پیش کرنے کی اجازت چاہوں گی آپ سب سے، کہ مگر جب تم کو سوچیں تو زیادہ سوچ لیتے ہیں، وہی جو دشمن جاں ہے وہی ہے راحت جاں بھی، وہی جو دشمن جاں ہے وہی ہے راحت جاں بھی، ہم اپنے دل کو یوں کر کے کشادہ سوچ لیتے ہیں، ہم اپنے دل کو یوں کر کے کشادہ سوچ لیتے ہیں، ہم اپنے گھر کبھی لے کر تھکن نہیں جاتے، ہم اپنے گھر کبھی لے کر تھکن نہیں جاتے، قبائے زیست کے پھر بھی شکن نہیں جاتے، ہمیں ہے خوف بہت تیری بے نیازی کا، ہمیں ہے خوف بہت تیری بے نیازی کا، کہ ہم سے اور کیے اب جتن نہیں جاتے، کہ ہم سے اور کیے اب جتن نہیں جاتے۔ غزل پیش کرنا چاہوں گی، اجازت ہے آپ لوگوں کی؟ یوں ہی اداسی ہے اس کا خیال تھوڑی ہے، یوں ہی اداسی ہے اس کا خیال تھوڑی ہے، مجھے ستائے کسی کی مجال تھوڑی ہے، مجھے ستائے کسی کی مجال تھوڑی ہے، بس اب تو جی نہیں کرتا ہے مسکرانے کا، وگرنہ زندگی اتنی وبال تھوڑی ہے، وگرنہ زندگی اتنی وبال تھوڑی ہے۔ بہت شکریہ۔ دکھوں نے حوصلہ جینے کا ہم کو بخشا ہے، دکھوں نے حوصلہ جینے کا ہم کو بخشا ہے، کسی کا کوئی بھی اس میں کمال تھوڑی ہے، کسی کا کوئی بھی اس میں کمال تھوڑی ہے، وہ لوٹ آئے بھی تو فرق کچھ نہیں پڑتا، وہ لوٹ آئے بھی تو فرق کچھ نہیں پڑتا، ہمارا ہجر میں اب ویسا حال تھوڑی ہے، ہمارا ہجر میں اب ویسا حال تھوڑی ہے، اور ہمیں ملی نہ محبت تو کیا ہوا کہ سحر، ہمیں ملی نہ محبت تو کیا ہوا کہ سحر، جہاں میں آج محبت کا کال تھوڑی ہے، جہاں میں آج محبت کا کال تھوڑی ہے۔ اور آخر میں ایک غزل لاسٹ اب پیش کروں گی۔ اس دل نے ایک حشر اٹھایا ہوا تو ہے، اس دل نے ایک حشر اٹھایا ہوا تو ہے، یعنی کسی پہ دل میرا آیا ہوا تو ہے، یعنی کسی پہ دل میرا آیا ہوا تو ہے۔ تقریب کو منعقد کرنے میں اور آپ سب لوگوں کو بلانے میں جو ہمارے شہر کا ادب